नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयतुल कुर्सी क्या है? कुरान पाक की सबसे बड़ी आयत। दरअसल अल्लाह ताला का तारुफ, पीछे मोहब्बत की बात हुई। मोहब्बत उसी चीज से होती है जिसको इंसान अपने से बड़ा समझता है, जिसकी सिफात पर हैरत ज़दा होता है, जो चीज उसको पसंद आ जाती है। अल्लाह ताला से भी इंसान को मोहब्बत उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक अल्लाह ताला का सही तारुफ न हो। और उसके तारुफ में ये आयत एक बहुत अहम किरदार अदा करती है। हम में से बहुत से लोग आयतुल कुर्सी पढ़ते तो हैं, लेकिन बगैर समझे, बगैर जाने कि आयत बताती क्या है तो ये एक आयत, लेकिन इसकी फजीलत के बारे में बहुत सी अहादीस वारिद हुई हैं। तिरमिज़ी की एक रिवायत है हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर चीज का कुहान और बुलंदी है, यानी हर चीज की बुलंदी होती है, और कुरान हकीम की बुलंदी सूरत अल बकरा है, और इसमें आयतुल कुर्सी तमाम आयतों की सरदार है। यानी हर चीज की एक बुलंदी होती है। कुरान की बुलंदी किसमें है? सूरत अल बकरा में, और सूरत अल बकरा में एक आयत है जो तमाम आयतों की सरदार है, और वो कौन सी आयत है? आयतुल कुर्सी। हजरत उबई इब्न काब से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबुल मुंदिर, अल्लाह की किताब में तुम्हारे पास सबसे अफसल आयत कौन सी है? अर्ज किया, अल्लाह और उसका रसूल खूब जानता है। आपने फरमाया, ए अबुल मुंदिर, अल्लाह की किताब की आयत में कौन सी आयत तुम्हारे पास सबसे बड़ी है? उन्होंने अर्ज किया, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सीने पर हाथ मारा और फरमाया, अबुल मुंज़िर, तुम्हें तुम्हारा इल्म मुबारक हो। यानी वाकई ये आयत सबसे बड़ी आयत है। इसके बारे में आता है, जो शख्स हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ ले, उसे जन्नत में जाने से कोई चीज नहीं रोकेगी सिवाय मौत के। इसे इब्ने मरदुया ने रिवायत किया है। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा बिन इमरान की तरफ वही की कि हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो। जो शख्स ये करेगा, मैं उसे शुक्रगुजार दिल, जिक्र करने वाली जबान दूंगा। इस पर हमेशगी सिर्फ नबियों से होती है, या सिद्दीकों से, या उस बंदे से जिसका दिल मैंने ईमान के लिए आजमा लिया हो, या उसे अपनी राह में शहीद करना चाहता हूँ। यानी इस आयत की पाबंदी हर फर्ज नमाज के बाद अल्लाह के खास बंदों से ही होती है। बस अपने आप को चेक कर लें कि आप उनमें शामिल हैं कि नहीं। क्योंकि हम नमाज में कुछ सोचते रहते हैं, जो ही सलाम फेरते हैं फिर बगैर कुछ सोचे समझे जो सोच रहे होते हैं उसको बयान करने लगते हैं, और ये भूल जाते हैं कि ये वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ने का है। लेकिन जब इंसान का दिल अल्लाह की तरफ माइल हो जाता है तो फिर नहीं भूलता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जिस घर में आयतुल कुर्सी पढ़ी जाए उस घर से शैतान निकल जाता है। इसके बारे में एक रिवायत है जो बुखारी की है, सही हदीस है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सदक़े फितर की हिफाजत और मुकर्रर किया। फितराना जमा हो रहा था और आपने उसकी हिफाजत के लिए उनको एक तरह से चौकीदारी दी। कोई शख्स आया और गल्ला चोरी करने लगा। मैंने उसे पकड़ लिया और कहा, मैं तुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊंगा। वो कहने लगा, मैं मोहताज हूँ, अयालदार हूँ, सख्त तकलीफ में हूँ। चुनांचे मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो आपने मुझसे पूछा, अबू हुरैरा, आज रात तुम्हारे कैदी ने क्या कहा था? मैंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने मोहताजी और अयालदारी का शिकवा किया था। मुझे रहम आया तो मैंने उसे छोड़ दिया। आपने फरमाया, ध्यान रखना, वो झूठा है, वो फिर तुम्हारे पास आएगा। चुनांचे अगली रात वो फिर आया और गल्ला उठाने लगा। मैंने उसे पकड़ लिया और कहा, आज तो जरूर मैं तुम्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊंगा। वो कहने लगा, मुझे छोड़ दो, मैं मोहताज हूँ, अयालदार हूँ, आइंदा नहीं आऊंगा। मुझे फिर रहम आ गया और मैंने उसे छोड़ दिया। सुबह हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा, अबू हुरैरा, तुम्हारे कैदी ने क्या किया? मैंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने सख्त मोहताजी और अयालदारी का शिकवा किया। मुझे रहम आ गया तो मैंने उसे छोड़ दिया। आपने फरमाया, ध्यान रखना, वो झूठा है, वो फिर आएगा। चुनांचे तीसरी बार मैं ताक में रहा। वो आया और गल्ला समेटने लगा। मैंने कहा, अब तो मैं तुम्हें जरूर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊंगा। अब ये तीसरी बार है। तू हर बार यही कहता है कि फिर न आऊंगा, मगर फिर आता रहा।
اس نے کہا مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں چند کلمے سکھاتا ہوں جو تمہیں فائدہ دیں گے۔ میں نے کہا وہ کیا ہیں؟ کہنے لگا جب تو سونے لگے تو آیت الکرسی پڑھ لیا کر، اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ تیرا نگہبان ہوگا اور صبح تک شیطان تیرے پاس نہ آئے گا۔ صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا تیرے قیدی نے آج رات کیا کیا؟ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری بات بتلا دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے یہ بات سچی کہی حالانکہ وہ جھوٹا ہے۔ پھر آپ نے مجھ سے کہا ابو ہریرہ جانتے ہو 3 راتوں سے کون تمہارے پاس آتا رہا ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شیطان تھا جو انسانی شکل میں آ رہا تھا۔ اچھا آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ اس بات کی شکایت کرتے ہیں کہ ان کے پیسے لاکر میں سے اور تالے میں سے چوری ہو جاتے ہیں۔ ایک ایسی جگہ سے ان کے پیسے چرائے جاتے ہیں کہ جس کی چابی ان کے سوا کسی اور کے پاس نہیں۔ یہ بھی احتمال ہو سکتا ہے کہ اسی قسم کا کوئی شیطان آ کر ایسی حرکت کرتا ہو، تو اس کا حل یہی ہے کہ انسان سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ کر چاروں طرف پھونک مارے تو پھر حفاظت ہو جاتی۔ آپ گھر سے نکلنے لگے یا ایسے اپنے لاکر کو لاک کرنے لگے تو آیت الکرسی پڑھ کر اس پر پھونک مارتے تو اللہ تعالیٰ ایک چوکیدار مقرر کر دیں گے ایک فرشتے کو، پھر کوئی نہیں چرا سکے گا اس کی۔ تو بہرحال آیت الکرسی جو ہے یہ بہت ہی فضیلت والی آیت ہے۔ چلیے اب دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں ہے کیا۔ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ تعالیٰ اس کے سوا کوئی الہ نہیں۔ الہ کون ہوتا ہے؟ اس کا معنی عام طور پر معبود کیا جاتا ہے، لیکن بنیادی طور پر الہ کا معنی ہوتا ہے خالق، رازق، مالک، حاجت روا، مشکل کشا، عبادت کے لائق۔ ظاہر ہے جس نے پیدا کیا، جو روزی دیتا ہے، وہی مالک ہونے کا حقدار ہے۔ پھر جو ہماری حاجتیں پوری کرتا ہے، جو ہماری مشکلیں آسان کرتا ہے، وہی اس لائق ہے کہ ہم اس کی عبادت بھی کریں۔ تو اللہ لا الہ الا ہو، اللہ تعالیٰ وہی عبادت کے لائق ہے۔ الحی القیوم، زندہ ہے، قائم رہنے والا ہے، دوسروں کو قائم رکھنے والا ہے۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اس کو اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے۔ لہ ما فی السماوات وما فی الارض، اسی کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کے پاس سفارش کر سکے مگر اسی کے اذن سے۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے۔ ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جو وہ خود چاہے۔ پھر فرمایا وسع کرسیہ السماوات والارض، وسیع ہے اس کی کرسی آسمان و زمین پر۔ ولا یؤودہ حفظہما، اور نہیں تھکاتی اس کو ان دونوں کی حفاظت۔ وہو العلی العظیم، اور وہ بلند ہے، بہت بڑا۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا تعارف۔ کیا؟ نمبر 1 اس کے سوا کوئی الہ نہیں، نمبر 2 وہ زندہ ہے، نمبر 3 قائم رہنے والا ہے، قائم رکھنے والا ہے، نمبر 4 اس کو نیند اور اونگ نہیں آتی، نمبر 5 آسمان و زمین کا مالک وہی ہے، نمبر 6 اس کے پاس کسی کی سفارش کام نہ کرے گی مگر اسی کی اجازت کے ساتھ، یعنی سارا اختیار قیامت کے دن اسی کے پاس ہوگا، نمبر 7 انسانوں کے سامنے اور انسانوں کے پیچھے، یعنی ان کا ماضی اور مستقبل سب کا علم وہ رکھتا ہے، نمبر 8 اس کے علم میں سے کوئی کچھ نہیں لے سکتا مگر جتنا وہ چاہے، یعنی اللہ کے علم جیسا علم کسی اور کا نہیں، نمبر 9 اس کی حکومت، قدرت، عظمت، اقتدار یا علم آسمان و زمین پر محیط ہے، چھایا ہوا ہے، اور نمبر 10 ان دونوں کی حفاظت اس کے لیے کچھ مشکل کام نہیں، نمبر 11 وہ بہت بلند، بہت عظیم ہے۔